थक गए हो या टूट गए हो तो सुनो, हिम्मत मत हारो, क्योंकि तुम्हारे अल्लाह के वादे सच्चे हैं। जब उसने फरमा दिया है कि वो सब्र करने वालों के साथ है, तो फिर दुख कैसा, फिर थकन कैसी। वो है ना तुम्हारा अल्लाह जो पूरी कायनात का मालिक है, वो सब संभाल लेगा। बस तुम सब्र करो और देखो कि तुम्हारे लिए मौजे कैसे होते हैं। दिलों के हाल अल्लाह बेहतर जानता है और तकदीरों का खेल भी उसी के हाथ में है। तो फिर क्यों मुतमिन नहीं हो, क्यों सोचों में गिरे हो, क्यों उसकी बादशाहत पर यकीन नहीं है, क्यों उसके फैसलों पर राज़ी नहीं हो। जब अल्लाह जानता है किस वक्त क्या बेहतर है, फिर दिल में वसवसों का सवाल पैदा ही नहीं होना चाहिए। अगर अभी भी सोचों में डूबे हो, दिल बेचैन है, तो समझ जाओ कि तुम दिल से राज़ी नहीं उसके फ़ैसलों पर। सिर्फ ज़बान से कह देना तवक्कुल नहीं होता, बल्कि ज़बान के इकरार से पहले दिल से राज़ी होना तवक्कुल होता है। आज़माइश ईमान का हिस्सा है, और जिसका ईमान जितना मजबूत होता है ना, उतनी ही सख्त आज़माइश होती है। लेकिन आज़माइश अल्लाह के और करीब कर देती है। उसे सज़ा समझना या मायूस हो जाना इंसान को अल्लाह से दूर कर देता है। कभी कभार अल्लाह के रास्ते पर चलने के लिए कुर्बानी देनी पड़ती है, पसंदीदा चीज़ों को छोड़ना भी पड़ता है, ख्वाहिशात ख़त्म करनी पड़ती हैं। पता है ये सब कौन करता है? जो इस दुनिया फ़ानी को समझ लेता है, फिर वो अल्लाह को मांगता है, उसकी खातिर हर शय की कुर्बानी दे देता है, फिर जाके अल्लाह मिलता है। पता है, और जिन्हें अल्लाह मिल जाता है, फिर वो सोच रहे होते हैं और लब पर आने से पहले अल्लाह कुन फरमा देता है। और जिन्हें अल्लाह मिल जाए, उन्हें किसी और चीज़ की तलब नहीं रहती। अल्लाह जानता है तुम कब से जोली फैलाए उसे मना रहे हो। उसे मालूम है तुम मुस्कुराहटों में अपना दर्द छुपा रहे हो। परेशान क्यों होते हो? अल्लाह ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ सोच रखा है, तुम्हें अपने कुन तक लाने के लिए। बस वो आजमाइशों से गुजारता है। देखना, बहुत जल्द तुम तक नामुमकिन ज़रियों से मदद भेजेगा। देखना, बहुत जल्द तुम्हारी शिद्दत से मांगी हुई दुआओं को कबूल करने वाला है। फ़िक्र नहीं करो, अल्लाह बहुत जल्द तुम्हारे लिए मुआवजे करने वाला है। यकीन रखो, अल्लाह तुम्हारी रज़ा का बरम कभी टूटने नहीं देगा। अगर अभी भी उदास हो और लग रहा है कि कुल कायनात बिखरती हुई नज़र आ रही है, कहीं से रोशनी की उम्मीद नहीं है, तो याद रखो कि तुम्हारे हालात कितने ही बुरे क्यों ना हो जाएं, तुम्हारी एक दुआ तब भी तुम्हारी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है। नसीब में इतनी ताकत नहीं जितनी दुआ में होती है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें अपनी चाहत से गुजार कर तुम्हारी चाहत तक लाता है। जल्दबाज तुम हो, वरना वो देर नहीं करता। वो जानता है तुम्हारी दुआओं को कब कैसे तुम तक पहुंचाना है। तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये राब्ता कभी मत तोड़ना, और इसी शिद्दत से दुआएं मांगते रहना। अगर लहजों से दिल टूटने लगे, बहुत कोशिश के बाद भी कमज़ोर पड़ने लगो, आंसू को रोकने पर भी वो बहने लगे, और ख़ुद को पूरी दुनिया में तन्हा तसव्वुर करो, तभी अपने दिल को ये बात ज़रूर समझाना कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह ताला किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता। जो नेकी वो करे वो उसके लिए, और जो बुराई वो करे वो उस पर है। ये जो आजमाइशें होती हैं ना, ये इंसान को अल्लाह के नज़दीक ले जाने का सबसे आसान रास्ता होती हैं, क्योंकि अगर तुम सब्र रखोगे तो इस सफ़र के अख्ताम पर तुम्हें तुम्हारा फल दुआओं की कबूलियत की सूरत में मिलेगा। अनकरीब अल्लाह बना देगा हर मुश्किल के बाद आसानी, अनकरीब हो जाएंगे नामुमकिन से कुन के मौज से। समंदर को देखकर जहाँ तक नज़र जाती है, ये महसूस होता है कि जैसे ये कभी ख़त्म नहीं होगा, लेकिन एक हद पर वो भी ख़त्म हो जाता है। बिल्कुल इसी तरह
جب مشکل وقت آتا ہے تو یقین رکھا کرو کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا، کیونکہ اللہ رحم کرنے والا ہے۔ پتہ ہے ہمیں اللہ پر کیسا یقین رکھنا چاہیے؟ ایسا کہ جب سب دروازے بند نظر آئیں، جب امید کی ایک کرن بھی نظر نہ آئے، جب ہر سو مایوسی کے بادل چھا جائیں، جب دنیا کہے کہ یہ ہونا ناممکن ہے، جب لوگ کہیں کہ شاید یہ تمہارے نصیب میں نہیں، بس اس وقت بھی تمہارا رب پر مکمل یقین ہونا چاہیے کہ وہ ہے نا، وہ پیدا کرے گا اسباب، اور پھر دیکھنا وہ تمہارے یقین کی لاج رکھ لے گا اور تمہیں ناممکن کو ممکن میں تبدیل کر کے عطا کرے گا۔ وہ ناممکن کے وسیلے سے ہی تمہیں مہیا کرے گا، بس شرط اتنی ہے کہ تمہارا اس پر یقین کامل ہو۔ اکثر دعا کرتے وقت آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں اور زبان کی بجائے دل بول رہا ہوتا ہے۔ ایسی کیفیت میں دعائیں قبولیت کے قریب ہوتی ہیں اور اللہ ان کی نعمت سے نواز دیتا ہے۔ تمہاری دعائیں تو اللہ پہلے ہی قبولیت کا حصہ بنا دیتا ہے۔ وہ تہجد تک لے کر ہی اسی وجہ سے آتا ہے کہ اپنی من پسند عبادت سے تمہاری چاہت تمہیں دے سکے۔ جب تم یقین کامل رکھتے ہو تو پھر وہ دینے کے اسباب بھی پیدا فرما دیتا ہے۔ یہ ایک مقدس وقت تمہارے اور اللہ کے درمیان ہے اور تمہاری دعاؤں کی قبولیت کی آخری منزل ہے۔ اللہ نے دعائیں معجزوں کے لیے بنائی ہیں، ورنہ نصیب کا لکھا تو بن مانگے بھی مل جاتا ہے۔ خدا کے اختیار پر کبھی کیا کا سوال نہیں اٹھاتے۔ کیا وہ میری مدد کرے گا؟ کیا وہ مجھے معاف کرے گا؟ کیا وہ مجھے سنتا بھی ہے؟ اللہ ہمیشہ موجود رہا ہے، وہ کبھی کیا نہیں ہوتا۔ اس لفظ کو اپنے دل سے نکال دیں۔ خدا کی صفت پر کیا نہیں لگ سکتا، وہ تو کن کہتا ہے اور فیکن ہو جاتا ہے۔ اب صبر کے زمانے گزر گئے، اب صلے کا وقت ہے، اب بات سسکنے کی نہیں رہی، اب قبولیت کا وقت ہے۔ آنسوؤں کو مسکراہٹوں میں بدلنے کا وقت ہے، کہیں کسی اور کا نہیں، اب یہ تمہارا وقت ہے۔ اگر اس نے راضی نہ ہونا ہوتا ہو تو وہ تمہیں کبھی بھی منانے کا اشارہ نہ دیتا، اور یقیناً تمہیں وہ سب دینے والا ہے جس کے لیے تم راتوں کو اٹھ اٹھ کر رویا کرتے ہو۔ کبھی کبھار بس ایک ہی دعا سب بدلنے کے لیے کافی ہوتی ہے، خاص طور پر تب جب کچھ ممکن نہیں لگتا۔ توکل کے دو ہی مرحلے ہوتے ہیں، ایک وہ جب اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ جو مانگا ہے وہ مل جائے گا، اور دوسرا وہ جب اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ جو مانگا ہے وہ نہ بھی ملا تو اس میں کوئی نہ کوئی بہتری ضرور ہوتی ہے۔ ہم انسان بھی کتنے عجیب ہوتے ہیں نا، ہم اپنی من پسند دعائیں مانگتے ہیں اور ان دعاؤں کی قبولیت میں بھی من چاہی چیز ہی مانتے ہیں۔ ہم دعا مانگتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ تو معجزہ کر دے، تو ہر چیز پر قادر ہے، تو یہ بھی معجزہ کر دے۔ یعنی ہم اللہ سے دعا مانگتے ہوئے مشورہ بھی دے رہے ہوتے ہیں کہ معجزہ بھی ہماری مرضی کے مطابق ہی کر دے۔ ہم کیوں نہیں سمجھ پاتے کہ معجزہ من چاہا نہیں ہوتا، معجزہ تو رب چاہا ہوتا ہے نا۔ وہ جس کا نام السلام یعنی سکون دینے والا ہے، وہ کیسے تمہیں بے سکون چھوڑ سکتا ہے؟ ماں اپنے بچے کی سسکی بھی سہ نہیں سکتی، وہ تو مالک دو جہان ہے، تو ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ وہ ٹوٹے دلوں کو جوڑنے پر قادر ہے، وہ ہمیں کیسے تنہا چھوڑ سکتا ہے؟ اللہ سے دعا کیا کریں کہ یا اللہ جب میں مایوس ہو جاؤں کہ میری دعائیں قبول نہیں ہوئیں تو یہ یاد کرنے میں میری مدد فرما کہ تیری رحمت میری مایوسیوں سے کہیں زیادہ ہے، اور میری زندگی کے بارے میں تیرے فیصلے میری خواہشات سے کہیں بہتر ہیں۔